सदर ममलिकत से IMF के वफ्द की मुलाकात, पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। IMF प्रोग्राम पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम लाने में मददगार साबित हुआ, मुल्क में मुआशी तरक्की को फ़रोग़ हासिल होगा। सदर ममलिकत ने मईशत की बेहतरी के लिए वजारत ख़जाना और टीम के इक़दामात को सराहा। आलमी मालियाती इदारे के वफ्द ने कहा, प्रोग्राम से पाकिस्तानी मईशत में इस्तेहकाम लाने में मदद मिली। मियांवाली में दहशत गर्दी की कोशिश नाकाम। रहमानी खेल मोड़ के करीब CTD से मुकाबले में 3 दहशतगर्द हलाक, 6 फरार हो गए। असलहा बरामद, इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। पाक भारत जंगबंदी बरकरार, लेकिन मसला अभी हल नहीं हुआ। तवील मुद्दती मसाइल का खतरा अब भी मौजूद है। अच्छी खबर यह है कि दोनों मुल्कों ने जंगबंदी पर अमल दरामद का अहद किया है। अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान टेमी ब्रूस की गुफ्तगू। अज़ली दुश्मन को निशाने इबरत बनाने के बाद मुल्क की तारीख का एक और अजीम लम्हा। ऐवान सदर में आर्मी चीफ आसिम मुनीर को बैटन ऑफ फील्ड मार्शल देने की पुरवकार तकरीब। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एजाज़ से नवाजा। तकरीब में लीगी सदर नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, वफाकी वज़रा, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, गवर्नर्स, वज़राए आला और गैर मुल्की सिफारतकारों की शिरकत। सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, हमने साबित किया मादरे वतन का दिफा करना जानते हैं। भारत दहशतगर्दी का मुर्तकिब और इलाकाई अदम इस्तेहकाम का मरकज। पाकिस्तान को कमजोर करने के लिए प्रॉक्सीज का इस्तेमाल इंडिया का वतीरा है। किसी दहशतगर्दी के जरिए अपने अमन पर समझौता करने की इजाजत नहीं देंगे। पाक फौज का दुश्मन को दो टोक पैगाम। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, सियासी क़यादत की दूर अंदेशी को सलाम। कौमी बयानियां उजागर करने पर पाकिस्तानी नौजवानों के जज्बे की तारीफ। हकायक दुरुस्त अंदाज में पेश करने पर पाकिस्तानी मीडिया को खराज तहसीन। UN सलामती काउंसिल तनाज़ात में शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर बहस। जम्मू कश्मीर के अवाम भारतीय जबर व तशद्दुद का शिकार हैं। भारत कश्मीर की आबादियाती साख्त तब्दील करने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार की गुफ्तगू। पाकिस्तान को एटमी सिक्योरिटी निज़ाम पर मुकम्मल एतमाद है, तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह कर दिया। साबिक अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर जॉन बोल्टन के भारतीय मीडिया पर बयान के रद्द-ए-अमल में तर्जुमान ने कहा, आलमी बरादरी को भारत के एटमी हथियारों पर राजनाथ जैसे अफराद के कंट्रोल पर ज़्यादा तशवीश होनी चाहिए। भारत में जोहरी ब्लैक मार्केट बरकरार रहने से खदशात मज़ीद बढ़ गए। दुश्मन सुन ले, हमारे पास बहुत कुछ ऐसा है जो अभी तक नहीं दिखाया। भारत सिंतास मुआहदा जारी नहीं रखता तो कश्मीर की आज़ादी पर तमाम 6 दरिया पाकिस्तान के होंगे। तर्जुमान पाक फौज का वाज़ेह पैगाम। DG ISPR ने अरब मीडिया को इंटरव्यू में कहा, भारत को ऐसा सबक सिखाया जो वो कभी नहीं भूलेगा। हमारी फौजी हिकमत अमली को मुस्तकबिल में पढ़ाया जाएगा। JF-17 के साथ मकामी तौर पर तैयार मिसाइल इस्तेमाल किए। भारतीय धमकियों के सामने नहीं झुकेंगे। भारत की जानिब से गोल्डन टेम्पल पर हमले का इल्जाम मज़ाक़ का खेज करार दे दिया। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सफारतखाने का अफगानिस्तान से मुतालिक इलाकाई हालात पर मुकालमे का एहतमाम। फौजी नुमाइंदगान, सिक्योरिटी माहिरीन, मुहक्किकीन और सफारतखाने के हुक्काम की शिरकत। जनूबी एशिया के देर पा अमन के लिए एक मरबूत और मौसर आलमी हिकमत अमली नागुज़ीर करार। भारत को जो जवाब दिया वो 71 का बदला। मोदी सरकार अब पाकिस्तान पर हमलावर होने से पहले 100 बार सोचेगी। मुसल्लह अफवाज ने मार्काए हक में दुश्मन को छट्टी का दूध याद दिला दिया। फील्ड मार्शल ने फ्रंट से लीड किया। भारतीय बर्तरी का तासुर गलत साबित कर दिया। भारत को गरूर था दुनिया साथ खड़ी होगी, उसके दोस्त भी न्यूट्रल हो गए। वज़ीर आज़म का तकरीब से खिताब, कहा, इसी इत्तेफाक और इत्तेहाद की ताकत से मुआशी तरक्की का सफर तय करेंगे। आज़ाद कश्मीर के शोहदा के वुरसा के लिए 1 करोड़, जख्मियों के लिए 10 से 20 लाख रुपए के चेक तकसीम। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के खिलाफ सियासी जमातें यकजबान। सेनेट में खुददार हमले के खिलाफ मुत्तफिका करारदाद मंजूर। दहशतगर्दों को कुचलने का वक्त आ गया। मासूम बच्चियों को कत्ल करने वालों की गर्दनें उड़ाई जाएं। इरफान सिद्दीकी की गरज बरस।
علی ظفر کے خوددار واقعے کی شدید مذمت، کہا پاکستان کبھی جھکا ہے نہ جھکے گا۔ فیصل واوڈا کا دفاعی بجٹ بڑھانے کا مطالبہ، کہا ترقیاتی بجٹ روک کر فوج کی تنخواہیں ڈبل کی جائیں۔ حکومت اپوزیشن کو آن بورڈ لے کر اختلافات ختم کرے۔ سفارتی کمیٹی میں حزب اختلاف کے اراکین کو شامل کرنے کی اپیل۔ خوزدار میں سکول بس پر بھارتی پراکسی دہشت گردوں کا حملہ، دھماکے کا مقدمہ تھانہ CTD میں درج۔ قتل اور دہشت گردی سمیت دیگر دفعات شامل 8ویں جماعت کی زخمی طالبہ سحر سلیم دم توڑ گئی۔ شہید طالبات کی تعداد 4 ہو گئی۔ 9 مئی اور بھارت نے جو کچھ کیا اس میں زیادہ فرق نہیں۔ 9 مئی کو ایک جماعت کا نشانہ عسکری تنصیبات تھیں۔ شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کی گئی، جن وردیوں کی توہین کی گئی انہی جوانوں نے ملک کا سر فخر سے بلند کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سیاسی مخالفین کو پھر نشانے پر لے لیا۔ سرگودا یونیورسٹی میں خطاب کرتے ہوئے کہا، جو بچے بہکاوے میں آ گئے وہ جیلوں میں ہیں۔ نوجوان فتنہ فساد سے دور رہیں۔ ملک کو اس طرح سنبھالنا ہے کہ کوئی سیاسی وائرس آنے نہ پائے۔ PTI رہنماؤں کی بانی سے ملاقات نہ کرائی گئی تو IMF شرائط پر ساتھ نہیں دیں گے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے عزائم بتا دیے۔ اڈیالہ جیل میں بانی سے ملاقات کے بعد کہا، ڈیل کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں، پاکستان کے لیے بانی مذاکرات پر تیار ہیں۔ احتجاجی تحریک کے لیے دوبارہ ذمہ داری مل گئی، جلد بھرپور تحریک چلائیں گے اور بانی کو رہا کروائیں گے۔ اقدامات کا جائزہ۔ عالمی مالیاتی فنڈ کی جانب سے بھارت کو ایک اور مایوسی کا سامنا۔ ڈائریکٹر کمیونیکیشن IMF کا کہنا ہے، ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کے اقتصادی جائزے کے متفقہ منظوری دی۔ پاکستان نے پروگرام کے تمام اہداف پورے کیے۔ جولی کوزیک پاک بھارت تنازع کے پرامن حل کے لیے پرامید۔ یورینیم افزودگی ختم کرنے پر اصرار کی تو جوہری معاہدہ نہیں کریں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکہ کو 2 ٹوک پیغام، کہا یہ ایران سے جوہری توانائی کے استعمال کا حق چھیننا چاہتے ہیں۔ امریکہ ایران جوہری مذاکرات کا 5واں دور آج روم میں ہوگا۔ غزہ فلسطینیوں کا مقتل بن گیا، جگہ جگہ بارود کی برسات۔ 24 گھنٹوں میں شہداء کی تعداد 85 ہو گئی۔ اسپتالوں میں دل دہلا دینے والے مناظر۔ عالمی دباؤ پر اسرائیلی وزیر اعظم کا لہجہ تبدیل، عارضی جنگ بندی پر آمادگی ظاہر کر دی، کہا قیدیوں کی رہائی کے لیے جنگ روکنے کو تیار ہیں۔ حماس کے خاتمے اور غزہ کا مکمل کنٹرول ہدف قرار دے دیا۔ غزہ میں بھوک کے ڈیرے، قحط کی صورتحال شدت اختیار کر گئی۔ ایک وقت کا کھانا ملنا بھی مشکل، ہر کوئی جلدی میں ہے، برتن کیسے بھروں، کھانا نہیں دھکے مل رہے ہیں۔ معصوم بچی کی فریاد سے لرزہ طاری، بھوک پیاس سے اب تک 29 بچے زندگی ہار بیٹھے۔ امداد نہ پہنچی تو مزید ہلاکتیں ہو سکتی ہیں۔ WHO اور یونیسیف نے خبردار کر دیا، اقوام متحدہ کا بھی تشویش کا اظہار۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ہارورڈ یونیورسٹی میں غیر ملکی طلباء کے داخلوں پر پابندی لگا دی۔ ہارورڈ میں زیر تعلیم غیر ملکی طلباء کو اپنے داخلے دوسرے جامعات میں منتقل کرنے کی ہدایت، عمل کرنے کی صورت میں قانونی کارروائی کی دھمکی بھی دی۔